جی अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज इमरान खान के दो बड़े इंपॉर्टेंट मुकदमों की समाअत होगी। एक मुकदमे की समाअत होगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसे चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब सुनेंगे, और उस मुकदमे में बुनियादी तौर पे ये प्ली ली जा रही है, ये कहा जा रहा है कि ये जो साइफर का मुकदमा है इसको खारिज कर दिया जाए, ये बिल्कुल बेबुनियाद है। और दूसरा जो उनका है इम्पॉर्टेंट मुकदमा है वो ज़मानत का उनका केस है, और वो भी साइफर के मुकदमे में उनकी ज़मानत भी उन्होंने अप्लाई की हुई है, वो दूसरी अदालत में सुनी जाएगी। इन दोनों मुकदमों का क्या रिजल्ट आएगा शाम तक पता चल जाएगा। अभी तो सुबह का टाइम है, अभी समाअत भी शुरू नहीं हुई। वैसे जो पहले केस की समाअत होगी वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होगी, जिसमें अखराज मुकदमा का जो पटिशन दायर की गई, और लतीफ़ खोसा साहब गालिबन उस मुकदमे के अंदर इमरान खान साहब की वहाँ पे पैरवी करेंगे, उनको रिप्रेजेंट करेंगे। अब ये जो मुकदमा है ये मोजिज़ चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब सुनेंगे। उनके ऊपर इमरान खान साहब की वकला की टीम बारहा एतराज़ कर चुकी है, अदालत में लिख के दे चुकी है, मुख्तलिफ जगहों पे कह चुकी है, लेकिन फिर भी इमरान खान से रिलेटेड जो भी मुकदमा होता है वो अपने सामने वो लगा लेते हैं। इसके ऊपर बहुत सारे जो हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं जो ये एतराज़ करते थे कि 3 का मखसूस बेंच फलाने लोगों का मुकदमा इस जज के सामने क्यों लग गया, क्योंकि वो एतराज़ कर रहे हैं। वो बहुत सारे दोस्त आपको याद होंगे, लेकिन इस मामले के ऊपर वो मैंने नहीं देखा कि कभी उन्होंने कहा हो कि जनाब ये जो मोजिज़ चीफ जस्टिस साहब हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एतराज़ करती है, इमरान खान बार बार एतराज़ करते हैं, तो वो सारे मुकदमात अपने सामने क्यों लगा लेते हैं। तो एनीवे हमें यकीन है कि जो भी मोजिज़ जज होगा वो तो आइन और कानून के मुताबिक फैसला करेगा। अब ये जो 2 मुकदमात हैं, क्या आज उनका मुकदमा खारिज हो जाएगा, क्या आज इमरान खान को ज़मानत मिल जाएगी, ये 2 वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो हर कोई पूछ रहा है, और उनकी लीगल टीम भी बड़ी कॉन्फिडेंट है। वो कह रही है कि ये मुकदमा भी खारिज हो जाएगा, और अगर खारिज नहीं भी हुआ तो दूसरी तरफ उनको ज़मानत भी मिल जाएगी। अब लीगल इसका पॉइंट क्या है, किस पॉइंट के ऊपर वो आर्ग्यू करेंगे, वो सारी चीज़ें तो आपको अदालत में नज़र आएंगी। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ना मुकदमा खारिज होगा, ना ही इमरान खान को ज़मानत मिलेगी, ना ही इमरान खान को बाहर आने दिया जाएगा। ये मेरी राय है, हो सकता है मैं गलत हूँ, और अगर गलत हुआ तो मैं अगली वीडियो में आपके साथ शेयर भी कर दूंगा, आपको बता दूंगा। अच्छा, दूसरी तरफ राय जो है, जिस तरह मैंने अपनी राय दी, एक राय बनानी होती है, एक राय आमा कायम करनी होती है, उसमें मीडिया का किरदार होता है, उसमें डिफरेंट चीज़ों का किरदार होता है। और अक्सर ये कहा जाता है कि जनाब ये इस सोशल मीडिया के ज़रिए ये बन गया, फलानी मीडिया के ज़रिए ये जनाब आपने राय बना ली, या आपने ये बयानिया बना लिया। देखें, अवाम जो होते हैं उनका एक कलेक्टिव विजडम होता है, जो दुनिया भर में लोग होते हैं उनका एक शऊर होता है, और उस शऊर के मुताबिक वो चीज़ों को देखते हैं, परखते हैं, और फिर बयानिया बनता है। अगर आप देख लें सोशल मीडिया के ऊपर, आप देख लें, या फिर आप मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर देख लें, अब जो तनाज़ा चल रहा है फ़लस्तीन और इसराइल का, उसमें एक पार्टी को किस तरीके से मीडिया पे पेश किया जाता है, बड़ी बड़ी हुकूमतें किस तरीके से उसको पेश करती हैं, वो क्या कहती हैं कि जनाब ये गलत कर रहे हैं, वो सही कर रहे हैं, लेकिन दुनिया भर में अवाम उसको किस नज़र से देखती है। ऑल्दो के इवन के सोशल मीडिया पे भी उसके ऊपर काफ़ी पाबंदियाँ हैं, खुल के उस तरीके से आप नहीं बोल सकते। बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं, अगर आप किसी का नाम भी ले लें तो वहाँ पे वो जनाब उसको ब्लॉक कर देते हैं, कंटेंट को हटा देते हैं। लेकिन उसके बावजूद रद्द अमल क्या है आवाम के अंदर? आज पूरी दुनिया के अंदर जो बड़े बड़े मुजाहरे हो रहे हैं वो किसके हक में हो रहे हैं? आपने अरबों डॉलर का बयानिया बनाने की कोशिश की, आपने बड़े बड़े जो दुनिया के बड़े बड़े न्यूज़ नेटवर्क्स हैं वो किस तरीके से इस सारी चीज़ को रिपोर्ट कर रहे हैं, वो एक फरीक के पीछे खड़े हुए, वो फरीक कौन है वो आपको भी पता है और मुझे भी पता है। और जो फ़लस्तीनियों के साथ वो जो चीज़ होती है उसके ऊपर कोई बात नहीं होती, और इस सारे तनाज़े को पेश इस तरह किया जाता है कि जिस दिन जनाब अभी ये मामला शुरू हुआ है कि जनाब आज ये हमला हो गया या आज ये बात होगी, यहाँ से ये मामला शुरू होता है। वो जो पीछे 70 साल की कहानी है, वो जो जिस तरीके से लोगों के साथ सलूक किया जा रहा है उसका कोई जिक्र नहीं करता। लेकिन इस सब के बावजूद तमाम बड़ी बड़ी हुकूमतें, तमाम दुनिया भर की इस्टेब्लिशमेंट्स, तमाम दुनिया भर का बड़ा बड़ा जो मीडिया है या बड़ी बड़ी जो मीडिया आउटलेट्स है, वो सारे ज़मीन आसमान का एक जोर लगा लें, लेकिन बयानिया नहीं उनसे बन सका। बयानिया आज भी देख लें, आप लंदन में देख लें, न्यूयॉर्क में देख लें, मैड्रिड में देख लें, आप बार्सिलोना में देख लें, आप जिधर मर्जी आप देख लें, आप यूरोपीय यूनियन के मुख्तलिफ ममालिक में देख लें, सारे जो बड़े बड़े मुजाहरे हो रहे हैं वो किसके हक में हो रहे हैं? क्या वो उसके हक में हो रहे हैं जिसके हक में उनकी हुकूमत है, या जिसके हक में मीडिया बोलता है, या जिसको मीडिया मजलूम बताता है और दूसरे को बुरा बताता है, या कि फ़लस्तीनियों के हक में हो रहे हैं? किसके हक में हो रहे हैं?
وہ سامنے نظر آ رہا ہے نا. تو اس طریقے سے آپ رائے نہیں بنا سکتے. یہ جو آپ ایک رائے بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جناب یہ ہم کر دیں گے تو یہاں پہ میڈیا وہ کہہ دے گا اور عوام اس کو مان لے گی، نہیں، آج کل کے دور میں یہ ممکن نہیں ہے. ماضی میں شاید ہو سکتا ہوگا، آج سے 50 سال پہلے، 20 سال پہلے، 30 سال پہلے کوئی اس طرح آپ کچھ کر لیتے ہو، لیکن ابھی اس انٹرنیٹ کے دور کے اندر آپ بہت ساری چیزوں پہ جہاں پہ قدغن لگائیں گے، چیزیں دوسری طرف سے کھل کے سامنے آ جاتی ہیں اور عوام کو پتہ چلتا ہے کہ جناب ہو رہا کیا ہے، پوری دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے. کیا وہاں پہ ہمیں تو یہاں پہ چلو بتایا جاتا ہے، بہت سارے مسلمان ممالک میں اس کانفلکٹ کے بارے میں بچپن سے آگاہی دی جاتی ہے، لیکن یورپ میں، امریکہ میں تو اسکولوں میں تو نہیں یہ پڑھایا جاتا، نہ ہی وہاں پہ کوئی مدرسے ہیں، نہ ہی وہاں پہ کوئی اور لیکچر دیتا ہے، لیکن دنیا دیکھتی ہے. اور انسانیت ایک ایسی چیز ہے جس کے اوپر جو دنیا بھر کی میجورٹی جو پاپولیشن ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ انسانیت کے جو اصول ہیں ان کی پامالی نہیں ہونی چاہیے. دنیا میں میجورٹی اچھے لوگوں کی ہے، اور جب آپ ان کو کنونس کر لیتے ہیں، جب وہ کسی چیز سے کنونس ہو جاتے ہیں تو وہ اس کاز کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں. اور میں ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں کہ جو بھی معاملات ہیں، یہ ان معاملات میں کبھی بھی کوئی ملک کوئی بڑا کردار ادا نہیں کر سکے گا. یہ مسئلہ تبھی حل ہوگا جب یورپی اقوام جو ہیں ان کے پریشر سے، یہ اور جو ویسٹرن اقوام ہیں ان کے پریشر سے ان کی حکومتیں مجبور ہو جائیں گی اور یہ مسائل حل ہوں گے، ادروائز یہ مسائل حل نہیں ہوں گے. اچھا، جو بیانیہ بنانے کی بات ہوتی ہے اس میں رائے کا بڑا امپورٹنٹ کردار ہوتا ہے. لوگ اپنی رائے دیتے ہیں، لیکن آبویسلی عوام جو ہے وہ جس رائے کو بہتر سمجھتی ہے، جس رائے کو وہ سمجھتی ہے کہ اس میں کوئی عقل ہے، کوئی منطق ہے، وہ اس کو قبول کرتی ہے اور وہ بیانیہ پھر آگے بڑھتا ہے. اب ایک بیانیہ جو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور بڑے آرام سے کیجولی ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ 2018 میں پاکستان مسلم لیگ نون کو جن حالات کا سامنا تھا، اب جو ہے وہ پی ٹی آئی کو ان حالات کا سامنا ہے. تو پی ٹی آئی کیوں کمپلین کر رہی ہے؟ اب یہ جو ہے، یہ جو بات ہے، یہ فیکچولی درست نہیں ہے. 2018 میں کیا پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ کی حمایت حاصل تھی؟ ہاں جی، پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ کی حمایت یقیناً حاصل تھی 2018 میں، لیکن پی ٹی آئی یہ ایک پاپولر جماعت تھی، بڑے بڑے جلسے کر رہی تھی، ان کو حمایت ان کی حاصل تھی، ووٹ ان کو پبلک کا حاصل تھا، پبلک کا ووٹ ان کو پڑا تھا، پبلک ان کے پیچھے تھی، جدھر وہ جاتے تھے بڑے بڑے ان کے جلسے ہوتے تھے. اور ان کی سیٹیں جو کہا جاتا ہے نا جی، آر ٹی ایس بٹھا کے ان کی سیٹیں جو ہیں وہ زیادہ کر دی گئیں پی ٹی آئی کی، نہیں جناب، آر ٹی ایس بٹھا کے ان کی سیٹیں کم کی گئیں، ان کی سیٹوں کی تعداد کم کی گئی. کیوں کم کی گئی؟ اس لیے کہ پھر اس کا ہم نے مظاہرہ دیکھا کہ جب با پارٹی آپ سے علیحدہ ہو گئی، ایم کیو ایم آپ سے علیحدہ ہو گئی اور عمران خان کو گھر بھیج دیا گیا، وہ اس لیے سیٹیں کم کی گئی کہ جناب ان کو ایک جسے کہتے ہیں نا سادہ میجورٹی نہ ملے اور ایک اتحادی حکومت بنے، اور جہاں پہ ہر طرح سے ان کو بلیک میل کیا جا سکے ان کی اتحادیوں کی جانب سے. تو یہ بالکل غلط نیریٹو ہے جس کو کہتے ہیں کہ جی آر ٹی ایس بٹھایا گیا تو ان کو سیٹیں دے دی گئی. ایسی کوئی بات نہیں ہے. اب آپ بٹھا لیں آر ٹی ایس، سب کچھ بٹھا لیں اور کر لیں انتخابات اور سیٹیں کسی اور کو دے دیں، کیوں نہیں آپ 2 صوبوں کے اندر انتخابات کر پا رہے؟ اچھا، میں واپس اس چیز پہ آؤں گا کہ جناب ان حالات کا سامنا ہے تحریک انصاف کو جن حالات کا سامنا نون لیگ کو تھا 2018 میں. یہ جو سامنے آپ سکرین شاٹ دیکھ رہے ہیں نا، یہ سکرین شاٹ جناب 17 اکتوبر 2020 کا جو ہے ان فوکس ہے، اور یہ فہد حسین صاحب کا پروگرام ہے، اور اس میں خواجہ آصف صاحب جو ہیں، اور آگے ان کا نام بھی لکھا ہے سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز، جناب ان کا ٹائٹل بھی ساتھ لکھا ہے. اس پروگرام میں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جناب اس رات کو، الیکشن کی رات کو، میں نے کوئی 30-40 میسیجز کیے تھے جنرل باجوہ کو، کیونکہ وہ جو ہمیں دیے جا رہے تھے، فارم دیے جا رہے تھے، وہ سادہ پیپر پہ تھے، اور اس وجہ سے میں نے ان کو میسیج کیے، وہ 30-40 جو تصویریں تھیں وہ میسیج ان کو بھیجے جنرل باجوہ کو کہ جناب ادھر کیا ہو رہا ہے، انتخابات میں دھاندلی ہو رہی ہے. انہوں نے آگے سے کہا کہ ڈونٹ وری اٹ ول بی اوکے، مطلب فکر نہ کریں، سب ٹھیک ہو جائے گا. یہ تھے حالات 2018 کے انتخابات کی رات کو. یہ تھا نون لیگ کا جناب وہ رابطے ان کے اسٹیبلشمنٹ سے کتنے مضبوط تھے کہ وہ اتنے کمفرٹیبل تھے کہ وہ ڈائریکٹ آرمی چیف کو میسج کر رہے تھے اور ان سے شکایت کر رہے تھے، گلہ کر رہے تھے کہ جناب، اور آگے سے انہوں نے کہا کہ نہیں ڈونٹ وری، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. یہ باقاعدہ اس کے اندر جو ہے وہ انٹرویو کے اندر آپ جا کے ابھی بھی دیکھ سکتے ہیں، یوٹیوب کے اوپر یہ موجود ہے، یہ پورا کے پورا ان کا یہ پروگرام. اور اس میں جناب پہلے عمران خان صاحب کی وہ ایک کلپ چلایا گیا جس میں عمران خان صاحب نے بتایا کہ خواجہ آصف نے جو ہے جنرل باجوہ کو کال کی تھی، اور وہ کلپ چلا کے فہد حسین صاحب نے خواجہ آصف صاحب سے یہ پوچھا تو انہوں نے جس چیز کا اعتراف کیا کہ جناب یہ اس طرح میرا رابطہ ہوا تھا. تو کیا اس وقت تحریک انصاف کو ان حالات کا سامنا ہے؟ تحریک انصاف کے بہت سارے جو سینئر لیڈران ہیں وہ ابھی آپ کو منظر عام پہ نظر نہیں آتے، یا تو روپوش ہیں
یا وہ ان کے خاندان والے اور پارٹی والے کہہ رہے ہیں کہ ان کو اٹھا لیا گیا ہے، وہ لاپتہ ہیں، ان کی بازیابی کے لیے ہائی کورٹس کے اندر پٹیشن دائر ہیں۔ آپ مجھے بتا دیں 2018 میں پاکستان مسلم لیگ نواز کے کتنے سینئر کارکنوں کے یا کتنے ان کے جو سینئر لیڈران ہیں ان کے حوالے سے اس طرح کی پٹیشنز کسی بھی ہائی کورٹ کے اندر تھی کہ جناب وہ بازیاب کرائیں، وہ تو لاپتہ ہو گئے۔ بتا دیں کہ کتنے لاپتہ ہوئے، ایسے حالات کا سامنا تو نہیں تھا۔ یہ جو بیانیہ ہے کہ جناب دونوں جماعتوں کو ایک جیسے حالات کا سامنا ہے، ایک کو 2018 میں ایسے حالات کا سامنا تھا، ایک کو 2023 میں ایسے حالات کا سامنا ہے، نہیں، یہ موازنہ غلط ہے، فیکچولی یہ انکریکٹ ہے۔ اچھا، جہاں تک یہ تعلق ہے کہ جناب اس وقت عوامی سپورٹ، اس وقت بھی عوامی سپورٹ عمران خان صاحب کے ساتھ تھی، اس وقت بھی آپ دیکھ سکتے تھے کہ آپ سوشل میڈیا پہ دیکھ سکیں۔ ابھی تو آپ سوشل میڈیا پہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ اگر کوئی نیریٹو بنانے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو عوام آگے سے کیسے جواب دیتی ہے۔ اس وقت بھی سوشل میڈیا کے اوپر سامنے نظر آتا تھا کہ عوام کی میجورٹی کیا سوچ رہی ہے، کن لائنز پہ وہ سوچ رہی ہے۔ اور ابھی بھی یہی سچویشن ہے کہ ایک طرف جناب پاکستان تحریک انصاف کو جہاں پہ بہت ساری مشکلات کا سامنا ہے، لیکن دیگر جو دوست ہیں ان کی اصل مشکل یہ ہے کہ عوام کی سپورٹ ان کو نہیں مل رہی۔ سکولوں کا جو معاملہ ہو رہا ہے اس کے اوپر میں آتا ہوں، لیکن وہ ان کے جو بچے پروٹیسٹ وغیرہ کر رہے ہیں وہ بھی ان کے پوسٹرز پھاڑ رہے ہیں، پوسٹرز پہ ڈنڈے مار رہے ہیں، یہ تو سچویشن ہے۔ اب یہ چیز وہ کوئی سوشل میڈیا سے یا عمران خان کی تقریروں سے نہیں سیکھتے کہ جناب بچے بدتمیز ہو گئے پوسٹر پھاڑنے شروع کر دیے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو وہ اپنی ماؤں کی گود سے سیکھ رہے ہیں۔ یہ وہ اگلی نسلیں ہیں جن کو آپ نے اس نہج پہ پہنچا دیا ہے، جو آنے والے کئی دہائیوں تک 30-40 سال تک یہ سوچ لے کے چلیں گے۔ اور کس کے حوالے سے یہ سوچ لے کے چلیں گے؟ اس نظام کے حوالے سے کہ جناب یہ نظام جو ہے وہ اتنا کرپٹ ہے، ہمارے حالات یہ ہو گئے۔ اور جو میں یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ چیز وہ اسکولوں میں نہیں سیکھ رہے، نہ ہی یہ وہ چیز سوشل میڈیا پہ سیکھ رہے ہیں، یہ چیز وہ اپنی ماؤں کی گود سے سیکھ رہے ہیں۔ ان کی مائیں کس کو روز جو ہے وہ بدوائیں دیتی ہیں کہ جناب ملک کی کیا حالت کر دی، چینی کتنی مہنگی ہوگی، آٹا کتنا مہنگا ہو گیا، بجلی کتنی مہنگی ہوگی۔ کوئی کسی کی ماں جو ہے اپنی بالیاں بیچ کے بجلی کے بل دے رہی ہے، کسی کی ماں جو ہے اپنی کوئی چوڑی بیچ کے گھر کا آٹا خرید رہی ہے، بچوں کی اسکول کی فیس دے رہی ہے، تو پھر ان بچوں نے باہر نکل کے پوسٹر ہی پھاڑنے ہیں نا۔ اور وہ ماں باپ تو بڑے کلیئر ہیں کہ کون اس کا ذمہ دار ہے۔ تو یہ وہ چیز ہے جو سمجھنے کی چیز ہے کہ آپ آنے والی اگلی نسلوں کو بھی اگر اس سارے نظام سے اس حد تک متنفر کر دیں گے تو کیا پھر یہ نظام سسٹین کر سکے گا؟ تو ضروری یہ ہے کہ صاف اور شفاف الیکشنز ہوں، تمام جماعتیں الیکشن لڑیں اور اس میں جو کامیاب ہو وہ سامنے آ جائے۔ کہا جاتا ہے جی کہ وہ جی بلہ ہوگا بیلٹ پیپر پہ، بھائی بلہ آپ کے سر میں مارنا ہے آپ نے جب بیٹس مین ہی نہیں ہے۔ یہ دیکھیں نا، یہ اگین بڑا وہ ایک جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا کہ عوام کی شعور کی توہین ہے کہ جی بلہ ہوگا بیلٹ پیپر پہ۔ تو بھائی بیٹسمین کے بغیر بلے کا کیا فائدہ؟ آپ بلہ بھیج دیں۔ آپ پاکستان میں ٹیم بھیجنے کے بجائے 11 بلے یہاں سے بھیج دیتے، ادھر بلے جا کے جناب اسٹیڈیم میں رکھ دیتے۔ بلے تو نہیں کھیلتے نا، بیٹسمین کھیلتے ہیں، پلیئر کھیلتے ہیں۔ تو وہ پلیئرز تو آپ نے سارے بند کیے ہوئے ہیں، پلیئرز کو کھیلنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو وہ خالی بلہ کیا ہوگا؟ خالی بلے کے ہونے سے وہ فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہو جائے گا۔ فری اینڈ فیئر الیکشن تب ہوگا جب تمام سیاسی جماعتوں کو جلسے کرنے کی اجازت ہوگی، جلوس نکالنے کی اجازت ہوگی، ان کو اپنے ووٹرز کو متحرک کرنے کی اجازت ہوگی، جس طرح نون لیگ کو جلسے کی اجازت دی گئی ہے لاہور میں۔ اسی طرح اگر تحریک انصاف مطالبہ کر رہی ہے تو ان کو بھی دیا جائے، دیگر جو جماعتیں مطالبہ کر رہی ہیں ان کو بھی دیا جائے۔ باقی پٹرول کی قیمت میں جناب 40 روپے کمی آئی ہے، ایک بڑا اچھا فیصلہ ہے۔ بہت سارے دوست یہ کہہ رہے ہیں کہ نگران حکومت نے جناب 58 روپیز تقریباً پٹرول کی قیمت بڑھائی اور اب جو ہے 40 روپے سستا کر دیا، لیکن 18 روپے ابھی بھی مہنگا ہے، تو اس میں کون سا ہم پہ احسان کر دیا۔ لیکن میں اس میں ایک چیز کہوں گا کہ جناب یہ ان کا احسان ہے، اگر وہ نہ کرتے تو ہم کیا کر لیتے؟ اگر وہ نہ کرتے تو ہم کیا کر لیتے؟ کاکڑ صاحب اٹھتے ہیں، جہاز اٹھاتے ہیں، نیو یارک جاتے ہیں، نیو یارک سے پیرس جاتے ہیں، لندن جاتے ہیں، آپ نے کچھ کر لیا؟ کیا کر سکے آپ؟ پاکستان کا پیسہ اس طرح اڑا کھڑا کے وہ آگے، پاکستان کے جو سفیر ہیں وہ جا کے جناب میاں صاحب کو پروٹوکول دے رہے ہیں۔ آئین اور قانون نے کچھ کر لیا؟ کیا کر لیا؟ کچھ بھی نہیں کر لیا۔ تو یہ ان کی مہربانی ہے جناب، انہوں نے کر دیا۔ اگر وہ نہیں کرتے تو پھر آپ نے کیا کرنا تھا؟ اس لیے کہ وہ تو کوئی ووٹ لے کے نہیں آئے ہوئے، وہ کوئی سیاسی حکومت تو نہیں ہے، ان کو پتہ ہے ہمارا کون سا جو ہے ہمارے پاس ووٹ ہے۔ لیکن ایک بات ہے، ان کے وزراء بھی کہتے ہیں ہمارے پاس 22 کروڑ عوام کا مینڈیٹ ہے۔ اچھا، اب اسی طرح یہ ہر وہ کام کر رہے ہیں جس کا ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے۔ نگراں حکومت پنجاب میں کیا کر رہی ہے؟ ٹیچرز سارے احتجاج کر رہے ہیں۔ ٹیچرز کی جو پرائیویٹائزیشن کا مسئلہ ہے اسکولوں کا، ان کی پینشنز کا مسئلہ ہے، لیو کا مسئلہ ہے، انکیشمنٹ کا مسئلہ ہے، وہ سارے مسائل کے اوپر آپ نے دیکھا کہ صبح بھر میں جو ہے ٹیچر سراپا احتجاج ہے، ان کی گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، ان کو جیلوں میں بھی بھیجا جا رہا ہے، پھر ان کی رہائی بھی ہو رہی ہے، اور پولیس جو ہے ان کے خلاف کارروائی
कार्रवाई भी कर रही है, तो वो सारे टीचर्स किस चीज़ पे एहतजाज कर रहे हैं? वो इसी चीज़ पे एहतजाज कर रहे हैं कि जनाब ये इस हुकूमत का मैंडेट नहीं है। वो टीचरों का मौक़िफ़ ये है कि ये स्कूलों को प्राइवेटाइज कर देंगे, उनकी फ़ीसें इतनी ज़्यादा हो जाएंगी, जहाँ पे चंद रुपए दे के बच्चे पढ़ लेते हैं वहाँ पे हज़ारों रुपए देने पड़ेंगे। फिर इसी तरह उनकी पेंशन्स का मामला है, उनकी लीव का मामला है। तो ये निगरान हुकूमत जो आई है इलेक्शंस करवाने के लिए, तो ये सारी चेंजेस कर रही है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये तो कुछ भी कर सकते हैं। अगर ये पेट्रोल की कीमत ना कम करते तो मैं और आप क्या कर लेते? तो मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि इनका शुक्रिया अदा करें कि उन्होंने कम किया। पर एनीवे ये टीचर्स का मामला भी अभी चल रहा है। अब देखते हैं कि ये आगे चीज़ें किस तरफ जाती हैं। इसके ऊपर जो एक मुंतखब हुकूमत हो, जिसका मैंडेट हो, उसको आके करना चाहिए और टीचर्स के जो मसाइल हैं उनको सुनना चाहिए। कौन सा ऐसा टीचर है जो अरबपति हो गया, कौन सा ऐसा टीचर है इन सरकारी स्कूलों में जो बड़ा आसूदा हो गया? वो तो बेचारे बड़ी जो है जिसे आप कह सकते हैं कि हैंड टू माउथ वो अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, अपनी इज़्ज़त नफ्स की भी हिफाजत करते हैं, किसी के आगे हाथ नहीं फैला सकते। वो एक पढ़ा लिखा तबका है, अगली नस्लें आपकी तैयार करते हैं। और बहुत सारे हमारे जो ब्यूरोक्रेट्स और बड़े बड़े अफसर हैं वो इसी तरह के सरकारी स्कूलों से पढ़ के आते हैं। तो अब हमें सोचना चाहिए ना कि इन टीचर्स के साथ हम कर रहे क्या हैं। अगर उनका कोई गिला शिकवा है, उनको बुलाया जाए, उनको सुना जाए। रिफॉर्म्स से कोई मना नहीं करता, दुनिया भर में रिफॉर्म्स होती हैं, रिफॉर्म्स बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, पर रिफॉर्म्स करती हैं मुंतखब हुकूमतें, अवामी नुमाइंदों की हुकूमतें, जिनका आवाम के अंदर कनेक्शन होता है। ये नहीं हो सकता कि एक निगरान वज़ीर आला जो 3 महीने के लिए आया था वो 8 महीने के बाद जनाब कोई और रिफॉर्म कर दे और जो उस पर जो है वो टीचर्स जो है वो सरापा एहतजाज हो और हम कहें जी टीचर्स गलत कर रहे। नहीं, ऐसी बात नहीं है। जिसका जो मैंडेट है उसके मुताबिक वो काम करे और जो मुंतखब हुकूमत आएगी वो जब आ जाएंगे वो आके जितनी मर्जी उन्होंने रिफॉर्म्स करनी है वो ज़रूर करें। तो ये यकीनन निगरान हुकूमत का मैंडेट नहीं है कि वो इस लेवल की रिफॉर्म्स करें। ये रिफॉर्म्स जो हैं मुंतखब हुकूमतों के काम होते हैं, इनका मैंडेट है इंतखाबात करवाना। पर एनीवे इंतखाबात के ऊपर इनकी कितनी तवज्जो है वो आपके भी सामने और मेरे भी सामने है। अब निगरान वज़ीर आज़म साहब जा रहे हैं चीन का बड़ा इंपॉर्टेंट दौरा है, वो वहाँ पे जा रहे हैं। देखते हैं वहाँ पे जाके जो है वो क्या बयान देते हैं। आई होप कि कोई ज़्यादा वो इंटरव्यूज़ नहीं देंगे, वहाँ पे जाके पाकिस्तान को चीन का इसराइल नहीं कह देंगे, या वहाँ पे जाके ये नहीं कह देंगे कि ना हमारी जनाब सोशल स्पेस महफूज है, ना फिज़िकल स्पेस महफूज है, जिसका दिल चाहता है वो सिल्क लेके आ जाता है और हम साथ जोहरी ताकत भी हैं। आई होप कि वो इस किस्म का बयान नहीं देंगे, ना ही जाके पाकिस्तान का मुवाजना वहाँ पर जाके भारतीय मकबूजा कश्मीर से कर देंगे और मोदी सरकार से कर देंगे और कहेंगे कि जनाब वहाँ पे इतने मिसिंग पर्सन हैं और यहाँ पे तो सिर्फ इतने हैं। भाई भारत का तो चेहरा हम पूरी दुनिया को दिखा रहे हैं, आप उनसे अपना मुवाजना कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में जितना वो कम बोलें जाके, अगर वो बहुत ज़रूरी है उनका जाना और उन्होंने समझते हैं कि वो चीन जा रहे हैं तो वो जाएँ और जाके बस जितना उनको बोलना चाहिए उतना ही बोलें। इस निज़ाम के अंदर हमने ये देखा जिसका जो काम है वो उसमें नहीं बोलता, बाकी सारी चीज़ों में बोल रहा है। जिस तरह हमने डॉक्टर फैसल साहब को देखा जो मियाँ साहब को मशवरा दे रहे हैं कि जाके चंगा जा बयानियाँ बनाइए। बरतानिया में जो पाकिस्तान के हाई कमिश्नर हैं जिनका ताल्लुक फॉरेन सर्विस ऑफ पाकिस्तान से है, जिनके हवाले से बचपन से हमें ये बताया जाता था और ये तासुर है कि पाकिस्तान के अंदर जो सबसे लायक लोग होते हैं वो CSS पास करते हैं और वो CSS पास करके उसमें भी जो सबसे ज़्यादा लायक लोग होते हैं वो जाते हैं फॉरेन सर्विस में और वो दुनिया भर में पाकिस्तान का मुकदमा लड़ते हैं। जिस तरीके से डॉक्टर फैसल ने वहाँ पे प्रोटोकॉल दिया, जिस तरीके से जो उनसे गुफ्तगू कर रहे थे, उससे वाकई लगा कि ये लोग पाकिस्तान क्या दुनिया भर में सबसे लायक लोग हैं, सबसे इंटेग्रिटी वाले लोग हैं और यही दुनिया भर में पाकिस्तान का बेहतरीन मुकदमा लड़ते होंगे और वहाँ पे जाके दुनिया भर में एक चंगा जो नैरेटिव जो है पाकिस्तान के लिए बनाते होंगे। बाकी जो CSS के दीगर अफसरान हैं, DC साहिबान होते हैं, दीगर अफसरान होते हैं, वो जिस तरीके से हालिया अरसे में हमने देखा कि कभी MPO का ऑर्डर जारी कर दिया, कभी ये जारी कर दिया, लगता ये है कि वो इतना पढ़ लिख के भी वो अपना माइंड कहीं पे अप्लाई नहीं करते, जहाँ पे भी बस जो कहा जाता है वो कर देते हैं। और बहुत सारी जगहों पे, ये मैं नहीं कह रहा, अदालत की ऑब्जर्वेशंस हैं कि आइन और कानून को भी बाला ताक रखते हुए बस अपनी नौकरी बचाने के लिए और गुड बुक्स में आने के लिए कभी क्या ऑर्डर दे देते हैं, कभी क्या ऑर्डर दे देते हैं और इसके ऊपर अदालत की जजमेंट्स मौजूद हैं। जिस तरीके से MPO के मुकदमात में पेशावर हाई कोर्ट ने, जो खैबर पख्तूनख्वा की हाई कोर्ट है, उसने फैसले दिए। फिर MPO के मुकदमे के अंदर ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने जो रिमार्क्स दिए, जो तौहीन अदालत की जनाब कार्रवाई शुरू की अफसरान के खिलाफ, वो भी हमारे सामने है। पर उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। बहुत जल्दी आपसे दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।